अस्सलाम वालेकुम हुज़ूर, रहमतुल्लाह। मेरा नाम खैरुद्दीन है। बारूस आपकी कौम है या क्या है? जी हजूर, बारूस से हमारा कौम का है। खानदानी नाम है खानदानी या नाम। कौमी नाम? खानदानी नाम। खानदानी नाम। इसका मतलब है कुछ या यूं ही बस नाम ही है? नहीं, असल में इसका भी मतलब है। जी है। क्या? बारूस का असल मतलब एक शहर था जिसका नाम बारूस है। अच्छा। और वहाँ से हमारे आबा अजदाद। हाँ, तो बारूसी हैं दरअसल आप। जी हाँ, बारूसी हैं। समझ गया, ठीक है। आपसे सवाल करना हुजूर। जी फरमाइए। पिछले माह तफसीर से हमें हमें खत लिखा था कि कम अज़ कम अहमदी औरतें पर्दा चुन्नी करनी चाहिए। तो हमें मालूम नहीं उसको क्या कहते हैं, हमें देखा भी कभी नहीं। किस तरह कहते हैं चुन्नी पर्दा? क्या? चुन्नी पर्दा। चुन्नी पर्दा? हाँ, हमें तो पता नहीं था क्या किस। आपको तो ये कहा था कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने जी जो इस्लामी उसूल की फिलासफी में जी कम अज़ कम पर्दे की तस्वीर खुद बनाई हुई है, ड्रॉ की हुई है, वो देख लें। दैट इज द मिनिमम। उसमें नहीं मतलब चेहरा शामिल है इसमें। आप यहाँ से लाके यहाँ तक यूं ये अपने निशान खींचा हुआ है कि ये हिस्सा छोड़ा जा सकता है और बाकी सब कवर्ड हो। बाल भी नजर नहीं आना चाहिए। हाँ, बाल भी, मगर इस तरह नहीं कि आपके यहाँ जिस तरह इंडोनेशिया में है ये रिवाज। जी है। वो एक लट भी अगर निकल जाए बाहर दुपट्टे से तो कहते हैं नमाज नहीं होती। औरतों में बैठे बैठे वहाँ उस किस्म का एम्फेसिस होता है ना, किसी तरफ भी वो गलत है। तो इस्लाम मोतदिल मज़हब है, अकल के मुताबिक मुतवाज़न फैसले करने चाहिए और किसी चीज़ में इंतहा पसंदी नहीं करनी चाहिए। इसलिए वो जो पर्दा है कि एक लट भी एक बाल भी नज़र आ जाएगा तो पर्दा टूट जाएगा, ये दुरुस्त नहीं है बात। असल पर्दे की रूह ये है कि औरत अपने आप को समेट के रखे और हया से रखे और देखने वाले की अगर नज़र पड़ती भी है तो उसको गलत हौसला अफजाई ना हो। यह है बुनियाद पर्दे की। इस रूह इसको मदद करने की खातिर फिर कपड़े ओढ़ना या यहाँ तक चेहरे को लेके आना, ये सारी चीज़ें बतौर इमदाद के हैं। अच्छा। अगर ये चीज़ें हैं और वो असल रूह मौजूद है तो थोड़ी बहुत गलतियों पे उस पर एतराज़ जायज़ नहीं है। और अगर वैसे बुर्का पहना हुआ है लेकिन फैशनी कट हैं, उसकी शक्ल ऐसी है कि बदन नज़र आता है बल्कि ज़्यादा नुमायां तौर पर खूबसूरत होकर दिखाई देता हो और रूह मर जाती हो, तो उस बुरके का भी दरअसल वैसा फ़ायदा नहीं है। उसको तो आप ये कह सकते हैं कि खाना पूरी हो गई है, मगर इस हकीकी पर्दे को नज़रअंदाज कर दिया गया है। इसलिए बहुत सारे ऐसे हिस्से हैं जिनमें करने वाले के तक़वा के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। दूसरे को एतराज़ नहीं करने चाहिए। ये जो मैंने बातें बता रहा हूँ आपको, जी, ये इसलिए नहीं बता रहा कि जो शख्स देखे कि किसी के पर्दे का कट ख़राब है या बुरके के तो वो उठ के उंगली उठानी शुरू कर दे कि फ़लाँ इस तरह करता है, फ़लाँ इस तरह करता है। ये एतराज़ की खातिर नहीं मैं बहाने बता रहा, ये बता रहा हूँ कि जिसने पहनना है वो इन बातों को मलहूज़ रखे, जिसने पर्दा करना है वो मलहूज़ रखे, वरना इनफरादी मामलात में दखल अंदाजियाँ इस किस्म की फितना पैदा करती हैं और बजाय इसके कि फ़ायदा पहुँचे और नुकसान हो जाता है। बाज़ दफ़ा लोग वैसे नेकियां रखते हैं, एक छोटी सी कमज़ोरी है, उसके ऊपर जब उंगलियां उठाएंगे आप या उसको तान का निशाना बनाएंगे तो उसका रहा सा तकवा भी जाता रहेगा और वो फिर रद्द अमल में भागेगा। वो शख्स हो कहेगा अच्छा फिर ऐसी बात है तो फिर मैं नहीं करीब आता। तो जमात में ऐसा माहौल रखना चाहिए कि इनफरादी तकवे का मयार बुलंद हो लेकिन दूसरे खामखा एतराज़ या तानबाजी से काम ना लें। और अगर वो देखें कोई ऐसा नक्स तो उनको चाहिए कि खामोशी से उनको बताएं जिनका नक्स है। मसलन मैंने एक दफ़ा खुतबे में मज़मून बयान किया था कि हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बहुत ही अच्छा आईना हमें दिखा दिया है और वो आईना ये है कि मोमिन दूसरे मोमिन का आईना होता है। अब आईना बाज़ खुसूसियात रखता है। आपने आईना देखा
آپ چھوڑ کے چلے گئے, جب میں نے دیکھا تو آپ کی تصویر کوئی نظر نہیں آئے گی مجھے اس میں, اس طرح بھول جائے گا جس طرح کوئی واقعہ نہیں ہوا تھا. اور اگر میں اٹھا کے دیکھوں تو آپ کے نقائص نظر آنے شروع ہو جائیں اور خوبیاں نہ نظر آئیں تو آئینہ کیا ہوا, وہ توڑنے کے لائق چیز ہوئی. تو بعض لوگ یہ حرکتیں کرتے ہیں کہ مومن بھائی کو, اپنے بھائی کو دیکھتے ہیں اور اس کا عکس محفوظ رکھتے ہیں صرف برائیوں میں, اور پھر جب دوسرا ملتا ہے ان سے تو اس کو بتاتے ہیں کہ فلاں جو بھائی ہم نے دیکھا تھا اس میں یہ برائیاں ہیں. تو وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس نصیحت سے وہ خود عاری ہو جاتے ہیں, اور یہ نقص اس سے بہت بڑا نقص ہے جو پردے میں بے احتیاطی کا نقص ہے یا اس قسم کی باتوں میں. تو جب میں نصیحتیں کرتا ہوں ان امور پہ تو ہرگز یہ مطلب نہیں کہ جماعت کی زبانیں کھلوا رہا ہوں ایک دوسرے بھائی کے خلاف, بلکہ یہ اس لیے بتاتا ہوں کہ جس نے خود اپنے لیے ایک لائحہ عمل تجویز کرنا ہے وہ دیکھے کہ اصل یہ ہے, بہترین یہ ہے, اور جو معیار سے گرا ہوا نظر آتا ہے اس کو آپ خاموش نصیحت کریں. جب وہ آپ کا آئینہ دیکھے تو اب اس تک سے بات پہنچے, دوسرے کو آواز بھی نہ جائے اس کی. آئینہ خاموش پیغام دیتا ہے, اور جب آئینہ دیکھتے ہیں تو وہ غلط ایمفیسس نہیں کرتا, خوبیاں بھی دکھا رہا ہوتا ہے, برائیاں بھی دکھا رہا ہوتا ہے, نیوٹرل ہوتا ہے. اور جب بھی کرٹیسزم نیوٹرل ہو اس کے خلاف غصہ نہیں پیدا ہوتا. یہ ایک بنیادی نفسیات کا مسئلہ ہے جس کو بڑھانے کے نتیجے میں کئی ناسے نہ صرف ناکام ہوتے ہیں بلکہ غلط رد عمل پیدا کرتے ہیں. ایک شخص کے متعلق جب یہ یقین ہو جائے کہ میرے حسن کو حسن دیکھ رہا ہے, میری بدی کو بدی دیکھ رہا ہے, اور اپنی طرف سے کوئی نہ مبالغہ کر رہا ہے نہ کمی کر رہا ہے, تو ایسے شخص کے خلاف کبھی رد عمل نہیں پیدا ہوتا. ہمیشہ رد عمل اس کے خلاف ہوتا ہے جو بعض چیزوں پر ہاتھ رکھتا ہے, بعض چیزوں کو اٹھاتا ہے, اور اس بدی میں مبتلا ہوتا ہے جس کو قرآن کریم نے یہود علماء کی بدی قرار دیا تھا, بڑی سخت, اور جس پر لعنت ڈالی کہ بعض حصوں پر ہاتھ رکھ لیتے ہیں, بعض حصوں کو نمایاں کرتے ہیں اپنی مرضی کے مطابق, اور پوری تصویر نہیں کھینچتے. تو آپ کا کام چونکہ مربی کا ہے, نصیحت کرنے کا ہے, جی جماعت انڈونیشیا میں ان باتوں پر زور دیں. ان سے کہیں پردے پر زور دینا اچھا ہے, نئی باتیں شروع ہوئی ہیں وغیرہ نہیں کھپے گا, لیکن تان آمیزی پہ زور نہیں دینا. اور کسی میں نقص دیکھیں تو اس کو محبت اور پیار سے خاموشی سے سمجھائیں. اگر وہ نہیں سمجھتا تو اس کے بڑے کو بتائیں. اس کی بات نہیں مانتا تو پھر صدر سے بات کریں کہ علیحدگی میں کہ ہم نصیحت کرنا چاہتے ہیں, اور اگر نہیں تو پھر خدا پہ چھوڑیں, دعا بھی کریں اس کے لیے. لیکن دعا نہ کرنا, دل میں دکھ محسوس نہ کرنا, اور انگلیاں اٹھانا اور تانے دینا, یہ ہرگز مومن کو زیبا نہیں ہے. اس سے بدیاں پیدا ہوں گی تو نتائج دور نہیں ہوں گے. شکریہ. السلام علیکم. فرمائیے آپ. السلام علیکم. اشرف اسحاق سورینام سے. جی جی. حضور, مسجد میں جو ایک ہی مسجد میں عورتیں اور مرد نماز پڑھیں تو ربوہ میں بھی اور ہر جگہ پردہ ہوتا ہے. سورینام میں ہمیں یہ بڑا مسئلہ ہے کہ سنی تو مسجد میں جانے نہیں دیتے عورتوں کو, لیکن جو غیر مباین ہیں انہوں نے درمیان سے پردہ ہٹا دیا ہے. ٹھیک ہے. اس سلسلے میں آپ کا مسئلہ کس طرح ہو گیا؟ کیونکہ ہمارے جتنے احمدی ہیں وہ انہوں میں سے آئے ہیں, اور سوال جواب ہوتے ہیں. آپ کو کوئی بات انفورس کرنی چاہیے. بیچ میں